बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद खुजाम आशिक और आप देख रहे हैं ऑलराइट स्पीक इस्लामिक यूट्यूब चैनल। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस वीडियो में खुरूज दज्जाल, ज़हूर इमाम महदी और नज़ूल ईसा के बाद ज़ाहिर होने वाली क़यामत की निशानियों के बारे में जिक्र किया जाएगा। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तमाम फितनों से महफूज रखे और हमारा ईमान सलामत रखे, आमीन। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये वीडियो क़यामत की निशानियों का पार्ट 4 है। पार्ट 1, 2 और 3 के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। जज़ाकल्लाह। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, खुरूज दज्जाल के बाद जब ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को खत्म करेंगे तो दज्जाल के खात्मे के बाद याजूज माजूज का खरूज होगा। अजीज दोस्तों, शुरू में याजूज माजूज अपने इलाकों में फसाद बर्पा करते रहते थे। वहाँ के लोगों की ख्वाहिश पर जुल्करनैन ने एक बहुत बड़ा बांध तामीर करके इन्हें कैद कर दिया, जिसका जिक्र कुछ यूं मिलता है। फिर जुल्करनैन ने दूसरी सिमत का सामान सफर तैयार किया। जब वो दो पहाड़ियों के दरमियान पहुंचा तो इसे वहाँ एक ऐसी कौम मिली जो मुश्किल से ही बात समझती थी। जुल्करनैन की कौम ने कहा, ए जुल्करनैन, याजूज और माजूज इस सरजमीन में फसाद फैलाते हैं, लिहाजा अगर तू कहे तो हम तेरे लिए कुछ महसूल इकट्ठा कर दें ताकि तू हमारे और इनके दरमियान एक बंद तामीर कर दे। जुल्करनैन ने कहा, मेरे रब ने मुझे जो माल दे रखा है वही काफी है। तुम लोग मुझे मजदूरी में मेरी मदद करो, मैं तुम्हारे और इनके दरमियान बंद बना देता हूँ। तुम मुझे लोहे की चादरें ला दो। आखिर जब इसने दोनों पहाड़ों के दरमियानी खला को पाट दिया तो लोगों से कहा, अब आग धकाओ। हत्ता कि जब ये आखिरी दीवार बिल्कुल आग की तरह सुर्ख हो गई तो इसने कहा, लाओ अब मैं इस पर पिघला हुआ तांबा अंडे लूंगा। उर्वेट्स चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क़यामत के करीब जब याजूज माजूज को निकाला जाएगा तो वो पूरी दुनिया पर रिहाइश करेंगे। जब याजूज माजूज खोल दिए जाएंगे तो वो हर बुलंदी से दौड़ते हुए आएंगे। इस वक्त सच्चा वादा यानी क़यामत पूरा होने का वक्त आ पहुँचेगा। इस वक्त इन लोगों के दीदे फटे के फटे रह जाएंगे जिन्होंने कुफर किया था। कहेंगे, हाय हमारी कमबख्ती, हम इस चीज की तरफ से गफलत में पड़े हुए थे, बल्कि हम वाकई खताकार थे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, याजूज माजूज एक दीवार के पीछे कैद है जिसे हज़रत जुल्करनैन ने तामीर किया था, जिससे निकलने के लिए वो सुबह शाम तक इसे खोदते रहते हैं। लेकिन जब दूसरे दिन आकर देखते हैं तो अल्लाह की कुदरत से वो दीवार अपनी असली हालत में दोबारा वापस आ चुकी होती है। लेकिन जिस रोज वो शाम को इंशाअल्लाह कहकर घरों को लौटेंगे, इससे अगले रोज वो दीवार में नकब लगाने में कामयाब हो जाएंगे और वो गर्दन की बीमारी में मरेंगे। याजूज माजूज तादाद में इतने होंगे कि मरने के बाद जानवर और मवेशी इनकी लाशें खा खा कर खूब मोटे और ताजे हो जाएंगे। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याजूज माजूज हर रोज दीवार खोदते हैं। जब वो इतनी खोद लेते हैं कि सूरज की शुआ नजर आ जाए तो इनका बादशाह कहता है कि अब वापस चलो, बाकी कल खोदेंगे। चनाचे वो लौट जाते हैं और अल्लाह ताला इस दीवार को दोबारा असली हालत पर वापस लौटा देता है। लेकिन जब इनकी कैद की मुद्दत पूरी हो जाएगी और अल्लाह ताला इन्हें लोगों पर जाहिर करना चाहेगा तो वो दीवार खोदेंगे हत्ता कि इन्हें सूरज की शुआएं नजर आने लगेगी। तो इनका बादशाह इनसे कहेगा, अच्छा अब चलो, बाकी इंशाअल्लाह कल खोदेंगे। और जब इंशाअल्लाह कहेंगे तो वो अगले रोज पलटेंगे तो दीवार को उसी हालत पर पाएंगे जिस पर उसे गुज़श्ता रात छोड़ा था। फिर खुदाई शुरू कर देंगे और इस जोश के साथ खुदाई करेंगे कि बाहर निकल आएंगे। पानी खत्म कर डालेंगे, लोग अपने अपने किलों में पना लेंगे, किलों से बाहर कोई नहीं बचेगा। फिर वो अपने नेज़े आसमान की तरफ फेंकेंगे। याजूज माजूज के नेज़े आसमानों से खून आलूद होकर जमीन पर गिरेंगे और याजूज माजूज कहेंगे कि हमने जमीन वालों को भी मगलूब कर दिया और आसमान वालों पर भी गालिब आ गए। तब अल्लाह ताला इनकी गर्दनों में कीड़े पैदा फरमा देगा और जमीन के जानवर और मवेशी इनकी लाशों का गोश्त और चर्बी खा खा कर खूब मोटे और ताजे हो जाएंगे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दज्जाल के कत्ल के बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की अहद खिलाफत में ही याजूज माजूज निकलेंगे। इनकी तादाद इस कदर ज्यादा होगी कि इनकी निसफ तादाद बहरे तिब्रिया का सारा पानी पी जाएगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक मुसलमानों को कोहे तूर पर ले जाएंगे। इस दौरान याजूज माजूज बाकी लोगों को कत्ल कर डालेंगे। अहले जमीन को कत्ल करने के बाद वो अपने तीर आसमानों की तरफ बरसाएंगे। तीर खून आलूद होकर वापस गिरेंगे तो याजूज माजूज कहेंगे कि उन्होंने आसमानी मखलूक को भी कत्ल कर दिया है। हजरत नवास बिन समआन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल को कत्ल करने के बाद अल्लाह ताला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर वही भेजेगा। अल्लाह ताला वही में फरमाएगा कि ए ईसा, मैंने ऐसे बंदे निकाले हैं जिनसे लड़ने की किसी में ताकत नहीं, लिहाजा आप मेरे मुसलमान बंदों को कोहे तूर की पनाह में ले जाएं। चनाचे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से तमाम मुसलमानों को कोहे तूर पर ले जाएंगे। इसके बाद अल्लाह ताला याजूज माजूज को निकालेगा तो वो हर ऊंचाई से निकल भागेंगे। जब याजूज माजूज का पहला हिस्सा बहरा तिब्रिया पर पहुंचेगा तो कहेगा, कभी इस समुद्र में पानी था या नहीं। फिर आगे चलेंगे यहाँ तक कि इस पहाड़ तक पहुँच जाए
جائیں گے جہاں درختوں کی کثرت ہے یعنی بیت المقدس۔ اس کے بعد یاجوج و ماجوج کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا، آؤ اب آسمان والوں کو بھی قتل کر دیں۔ چنانچہ یاجوج و ماجوج اپنے تیر آسمان کی طرف برسائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے تیر خون آلود واپس پلٹائے گا اور وہ سمجھ لیں گے کہ ہم نے آسمان والوں کو قتل کر دیا ہے۔ اسی دوران عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے مسلمان ساتھی کوہ طور پر محصور ہوں گے اور ان کا سامان خودنوش ختم ہو جائے گا، حتیٰ کہ ایک بیل کا سر 100 دینار سے بہتر ہوگا۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ سے اس مصیبت سے نجات کے لیے دعا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج پر ایک عذاب بھیجے گا، ان کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا فرما دے گا جس سے وہ سارے کے سارے اس طرح یکدم مر جائیں گے جس طرح ایک آدمی مرتا ہے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے مسلمان ساتھی کوہ طور سے واپس تشریف لائیں گے، لیکن زمین پر ایک ملچت بھر جگہ یاجوج ماجوج کی لاشوں سے خالی نہیں پائیں گے جن سے بدبو اور سران اٹھ رہی ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے اصحاب پھر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع فرمائیں گے، یعنی اللہ سے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ ایسے پرندے بھیجے گا جن کی گردنیں بڑے اونٹوں کے برابر ہوگی۔ وہ پرندے یاجوج ماجوج کی لاشوں کو اٹھا کر لے جائیں گے اور جہاں کہیں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا وہاں لے جا کر پھینک دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک ایسی بارش برسائے گا جو ہر گھر اور ہر خیمہ تک پہنچے گی اور زمین کو دو ڈالے گا یہاں تک کہ اسے کسی باغ کی مانند پاک اور صاف کر دے گا۔ اردو رائٹس چینل کے معزز ناظرین، یاجوج ماجوج کا فتنہ دجال کے بعد بہت بڑا تباہ کن فتنہ ہوگا۔ حضرت زینب بن جحش کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نیند سے بیدار ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک سرخ ہو رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا الہ الا اللہ ہلاکت ہے عربوں کے لیے ایک ایسے فتنے کی وجہ سے جو قریب آ گیا ہے۔ آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں ہاتھوں کی انگشتیں شہادت اور انگوٹھے ملا کر دکھائے۔ یہ سن کر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا نیک لوگوں کی موجودگی میں ہم بھی ہلاک ہو جائیں گے؟ جس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ اس وقت ہلاک ہوں گے جب برائی عام ہو جائے گی۔ اسی سلسلے میں محمد اقبال کیلانی لکھتے ہیں کہ یاجوج ماجوج کا فتنہ اتنا تباہ کن ہوگا کہ وہ نکلتے ہی قتل و غارت اور خون ریزی شروع کریں گے، روئے زمین پر اپنے علاوہ کسی کو زندہ نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنے مسلمان ساتھیوں کے ساتھ کوہ طور پر پناہ لیں گے، اس لیے بچ جائیں گے۔ معزز دوستو، ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یاجوج ماجوج اولاد آدم میں سے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یاجوج ماجوج اولاد آدم میں سے ہیں، اگر وہ آبادیوں میں بیچ دیے جاتے تو لوگوں کے اسباب زندگی برباد کر دیتے۔ معززین، یاجوج و ماجوج کے چہرے چوڑے اور موٹے، آنکھیں چھوٹی، بال سرخی مائل سیاہ ہوں گے۔ اسی سلسلے میں ایک حدیث جو حضرت ابن حرملہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ میں ارشاد فرمایا کہ تم لوگ کہہ رہے ہو اب دشمن نہیں رہا، حالانکہ تم لوگ ہمیشہ اپنے دشمنوں سے جہاد کرتے رہو گے حتیٰ کہ یاجوج و ماجوج نکل آئیں گے، چوڑے چہروں والے، چھوٹی آنکھوں والے اور سرخی مائل سیاہ بالوں والے، ہر بلندی سے دوڑتے ہوئے آئیں گے، ان کے چہرے چمڑا بنی ڈھال جیسے ہوں گے۔ معززین، احادیث کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے، اس کے فوراً بعد یاجوج و ماجوج کا نزول ہو جائے گا۔ یاجوج و ماجوج نکلتے وقت ہی دنیا پر بڑی تباہی پھیلا دیں گے، بحرہ تبریہ کا سارا پانی پی جائیں گے، زمین پر موجود سب کے سب انسانوں کو قتل کر ڈالیں گے، چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے کوہ طور پر ہوں گے، اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمانوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچ سکے گا۔ زمین پر موجود انسانوں کو قتل کرنے کے بعد یاجوج ماجوج آسمانوں کی طرف اپنے تیر چلائیں گے جو خون آلود واپس لوٹیں گے، اور یاجوج ماجوج کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں پر قبضہ پانے کے ساتھ ساتھ آسمان والوں کو بھی قتل کر ڈالا۔ پھر اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمانوں کی دعا کے صدقے یاجوج ماجوج کے گلوں میں کیڑا پیدا فرما دیں گے جو ان کی موت کا سبب ہوگا۔ یاجوج ماجوج کی موت سے پوری روئے زمین یاجوج ماجوج کی لاشوں سے بھر جائے گی، پھر اللہ تعالیٰ آسمانوں سے پرندے بھیجے گا جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر لے جائے گی، اور جہاں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا وہاں جا کر ان لاشوں کو پھینک دیں گی۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک بارش برسائے گا جو ہر جگہ پر ہوگی، پھر اللہ تعالیٰ اس بارش سے پوری روئے زمین کو دھو کر پاک اور صاف کر دے گا۔ معزز دوستوں، قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی مغرب سے سورج کا طلوع ہونا ہے۔ احادیث رسول
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक क़यामत से कबल सूरज मगरब से तलू होगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहते हैं क़यामत कायम न होगी जब तक सूरज मगरब से तलू न हो। जब सूरज मगरब से तलू होगा तो सारे लोग ईमान ले आएंगे, लेकिन इस रोज ईमान लाना किसी के लिए नफा बख्श न होगा जो पहले ईमान नहीं लाया था, जिसने ईमान के साथ अच्छा अमल नहीं किया था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सूरज रोजाना अल्लाह ताला से इजाजत तलब करके मगरब में गुरूब होता है। एक रोज अल्लाह ताला सूरज को मगरब में गुरूब होने की इजाजत नहीं देगा और हुक्म होगा मगरब से मशरक की तरफ पलट जा। हजरत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहते हैं कि मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे। जब सूरज गुरूब हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू ज़र, क्या तुझे मालूम है ये सूरज कहाँ जाता है? मैंने अर्ज किया, अल्लाह और इसका रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो मगरब की सिमत पहुंचकर सजदे की इजाजत मांगता है और इसे इजाजत दी जाती है, लेकिन एक बार उसे कहा जाएगा कि जिधर से आए हो उधर लौट जाओ, चुनाचे वो मगरब से तलू होगा। उर्दू राइट्स चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सूरज मगरब से तलू होने के बाद इंसान की तौबा कबूल नहीं होगी। हजरत अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला रात के वक्त अपने हाथ फैलाता है शायद दिन में गुनाह करने वाला तौबा कर ले, और दिन के वक्त हाथ फैलाता है कि शायद रात में गुनाह करने वाला तौबा कर ले। अल्लाह ताला ऐसा करता रहता है हत्ता कि सूरज मगरब से तलू हो जाएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क़यामत की निशानी में से एक निशानी धुएं का आसमानों से निकलना है। क़यामत से पहले आसमान से धुआं ज़ाहिर होगा जो रूए ज़मीन के सारे इंसानों को अपनी लपेट में ले लेगा। चुनांचे अरशाद है, बस इंतजार करो उस दिन का जब आसमान सरीह धुआं लिए हुए आएगा और वो लोगों पर छा जाएगा। ये है दर्दनाक अजाब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आसमानों से धुएं की अलामत ज़ाहिर होने के बाद किसी का ईमान या नेक अमल या तौबा इसके काम नहीं आएगी। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निशानियां जाहिर होने से पहले नेक अमाल करने में जल्दी करो। नंबर 1 सूरज का मगरब से तलू होना, नंबर 2 धुएं का निकलना, नंबर 3 दज्जाल का जाहिर होना, नंबर 4 जानवर का निकलना, नंबर 5 इनफरादी अजाब और नंबर 6 इज्तिमाई अजाब। उर्दू चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क़यामत की निशानियों में से एक और निशानी दाबातुल अर्द का निकलना है। जी हाँ, जिसका मतलब है जमीन से एक जानवर निकलेगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क़यामत से पहले एक जानवर जमीन से निकलेगा जो लोगों से बातें करेगा। उसके पास एक छड़ी होगी जिसके साथ वो लोगों की पेशानियों पर काफिर या मोमिन होने की मोहर लगाएगा। चुनांचे अरशाद रबानी है, और जब हमारी बात पूरी होने का वक्त आन पहुँचेगा तो हम इनके लिए जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो इनसे कलाम करेगा। लोग हमारी आयात पर यकीन नहीं करते थे। मुअज़्ज़िज़ीन, क़यामत से पहले चाशत के वक्त ज़मीन से एक अजीब खलकत जानवर निकलेगा जिसे दाबातुल अर्ज़ कहते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत की पहली निशानी सूरज का मगरब से तलू होना है और दूसरी निशानी चाशत के वक्त जानवर का निकलना है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, इन दोनों बातों में से जो भी पहले हो जाए लेकिन दोनों एक दूसरे के करीब होंगी, मेरा ख्याल है कि पहले मगरब से सूरज तलू होगा। उर्दू चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, क़यामत की निशानियों में से एक निशानी मक्का मुकरमा की वीरानी है। क़यामत के करीब अल्लाह के घर का हज करने वाला कोई नहीं रह जाएगा। हजरत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी हत्ता कि कोई भी आदमी बैतुल्लाह शरीफ का हज करने वाला नहीं रहेगा। एक हदीस के मुताबिक फरमाया गया है कि क़यामत के करीब एक छोटी पिंडलियों वाला हबशी बैतुल्लाह शरीफ को गिराएगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 2 छोटी पिंडलियों वाला हबशी काबा शरीफ को उड़ाएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इसी तरह मदीना मुनव्वरा की वीरानी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। जी हाँ दोस्तों, क़यामत से पहले लोग मदीना मुनव्वरा छोड़कर अपनी अपनी पसंदीदा और आरामदाह जगहों पर रहाइश इख्तियार कर लेंगे और मदीना मुनव्वरा में आबाद हो जाएगा। हजरत सुफियान बिन अबू ज़हीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, यमन फतह होगा और वहाँ से कुछ लोग सवारी के जानवर लाएंगे और अपने अहलो अयाल नीज जो जो इनकी बात मान लेंगे इन्हें बिठाकर अपने साथ यमन ले जाएंगे। हालांकि अगर वो समझते तो मदीना में रहना इनके लिए बेहतर होता। इसी तरह शाम फतह होगा और वहाँ से भी लोग सवारियां लेकर आएंगे और अपने अहलो अयाल के अलावा जो जो इनकी बात मान लेंगे इन्हें बिठाकर अपने साथ शाम ले जाएंगे। हालांकि मदीना में रिहाइश इनके लिए खैर का बायस होती अगर वो समझते, और जब
عراق فتح ہوگا تو لوگ وہاں سے سواریاں لے کر آئیں گے اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ ان لوگوں کو بھی لے جائیں گے جو ان کی بات مانیں گے، حالانکہ اگر وہ سمجھتے تو مدینہ میں رہائش اختیار کرنا ان کے حق میں بہتر ہوتا۔ معزز دوستو، یمن کے دارالحکومت سے آگ کا نکلنا قیامت کی آخری نشانی ہوگی۔ یمن کے دارالحکومت حضر موت سے ایک آگ نکلے گی جو تمام لوگوں کو ملک شام کی طرف ہانک کر لے جائے گی۔ حضرت سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ سے روایت بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت سے پہلے حضر موت یا بحر حضر موت کی طرف سے ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو جمع کرے گی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس وقت کے لیے آپ ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم لوگ شام میں رہائش اختیار کرنا۔ معزز دوستو، یہاں پر بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث قابل غور ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت سے پہلے نیک آدمی ایک ایک کر کے اٹھا لیے جائیں گے اور بدترین لوگوں پر قیامت قائم ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ اس طرح شانٹے جاؤ گے جس طرح اچھی کھجوریں ردی کھجوروں سے شانٹے جاتے ہیں۔ تم میں سے نیک لوگ اٹھا لیے جائیں گے اور بدترین لوگ رہ جائیں گے، اگر مر سکو تو مر جانا۔ معزز دوستو، احادیث کے مطابق قیامت کے قریب ساری دنیا کافروں، مشرکوں اور بدترین لوگوں سے بھر جائے گی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہیں ہوگی مگر بدترین لوگوں پر۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے فطروں میں سے صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دے، آمین۔ معزز دوستو، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ تو ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اور ورڈز چینل کے معزز دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کیجیے اور ایسی مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اردو رائٹس پاکستان کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ میں دیے گئے بیل کے آئیکن کو بھی دبا لیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک جلدی سے پہنچ جائے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔